वक्त सरवर शहीद के इलाके में 42 साल हसीना बीबी को उसके सगे भतीजे ने इसलिए कत्ल कर दिया कि वो अपनी बेटी का रिश्ता उसे नहीं देना चाहती थी। समीउल्लाह ने रिश्ता ना देने पर पहले एफआईआर कराई। जब एफआईआर का कुछ ना बन पाया तो फिर हाई कोर्ट से रुजू किया। हाई कोर्ट ने जुर्माना किया और समीउल्लाह को गिरफ्तार करने का हुक्म दे दिया। इस सारी सूरत हाल के बावजूद भी वो बाज ना आया और किसी फिल्मी हीरो की तरह घर से पिस्टल उठाया, पहले एक फायर किया, फिर दूसरा किया और तीसरा अपनी चाची को माथे में फायर करके जाम बहक कर दिया। दरअसल समीउल्लाह के जहन में क्या था, देखिए प्रोग्राम मुजरिम कौन में। मैं हूं आपका मेज़बान मुनीब खान। बिल्कुल प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम मौजूद हैं। हसीना बीबी को मर्डर किया गया। हसीना बीबी का ताल्लुक मुजफ्फरगढ़ के इलाके विसंदे वाली से था। वो ब्याह कर कोट सरवर शहीद के इलाके में आई। 18-19 साल की खूबसूरत ज़िंदगी गुजारी। इसी असना में बच्चे जवान हो गए। बेटी के रिश्ते के हवाले से देवर के बेटे ने बात की। जब फैमिली में रजामंद ना हुए तो वो अदालत से उसने रुजू किया। जब अदालत से रुजू किया तो मामला ना बन पाया। अदालत ने कहा कि जब तक बच्ची बालिग नहीं होती उस वक्त तक ये फैसला करना हमारे लिए मुमकिन नहीं है। वालिदैन और बच्ची दोनों मिलकर 18 साल के बाद मुशावरत से जो फैसला करेंगे वो अदालत उसको तकमील तक पहुंचाने में मददगार साबित होगी। लेकिन मुल्ज़िम ने बगावत की और दबाव देने की कोशिश की। मामला पंचायत में गया और फिर बिगड़ गया। मुल्ज़िम ने अपनी ही चची को अपने कमरे से पिस्टल उठाया, पहले एक फायर किया हवा में, फिर दूसरा किया और तीसरा पेशानी पे जड़ दिया, जिससे हसीना बीबी जानबर ना हो सकी। हसीना बीबी के भाई और इस एफआईआर के मुद्दई मेरे साथ मौजूद हैं। उनसे बात करते हैं, उनसे जानते हैं कि मामला क्या है। अस्सलाम वालेकुम जी, आपका बड़ा दुख है जी। मुझे ये बताएं कि आपका नाम क्या है और ये क्या मामला है और ये किस तरह से ये वाक़या पेश आया। देखो जी, मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ़ है। सबसे पहले तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ रोहित टीवी के चैनल से। तमाम दोस्तों को सलाम पेश करता हूँ। इन दोस्तों की मेहरबानी जिन्होंने हमारे दुख के अंदर शराकत की। और उसके बाद ये है कि आपस में इंसान भाइयों का चाहे बात हो रही थी तो उस पर उन्होंने जब बिगाड़ पैदा हुआ तो इस्लाह की कोशिश की। इस्लाह के बावजूद कहने के बावजूद वो तहश में आया और घर जाकर उसने पिस्टल उठाया और फायर किए। और जब फायर किए तो हम उसकी तरफ जाने लगे तो हमारे जाने से पहले उसने एक और फायर किया, जिससे हमारी सिस्टर जो है उनकी डेथ हो गई। फिर हम उनके करीब जाने लगे तो फिर वो डराते हुए और फायर करते हुए खेत की तरफ निकल गया। वहाँ जाकर देखा तो मेरी सिस्टर का जो है डेथ हो चुकी थी। अच्छा, वो आपको भी डरा दिया उसने और वो हमशीरा के माथे पर फायर किया। इसके बैकग्राउंड क्या है, वजह क्या बनी? यानी वो लड़का इससे पहले पुलिस स्टेशन गया कि मेरा रिश्ता नहीं होने दे रहे, फिर उसने हाई कोर्ट से रुजू किया, वो सारी क्या कहानी है? उसमें ये था सर, इन दोनों का घर वालों का रोल था, इनके वालिद का और इनके चचा का और इनके दादा का रोल था। उन्होंने अपने हालात की मुनासबत से बताया कि हम रिश्ता देना नहीं चाहते पहले, जब तक कि हमारी बच्ची जवान नहीं होती। तो उसको मामले को दबाने के लिए वो अपने तौर पर अपनी बच्ची की निगरानी भी कर रहे थे। और साथ ही ये इस बच्चे ने क्या किया कि एक जाली निकाहनामा लेकर हाई कोर्ट के अंदर रजू किया। जब रजू किया तो उस पर यह हुआ कि उसको जुर्माना भी हो गया, 50,000 रुपये जुर्माना हुआ और पर्चे की जो है एफआईआर की जो है ना आर्डर भी दिए उन्होंने। तो इसी ओबाश पर तो जब आर्डर दिए तो इसी दौरान जज की छुट्टी हुई। तो छुट्टियों के दौरान ये बात चल रही थी। तो मुझे जब मैं रूटीन वाइज अपनी बहन के पास गया और हम गए, हमें ये बतलाया गया, तो मैंने अपने कज़न को और अपने भतीजे को ये कहा। जब इस पर एफआईआर हुई तो गिरफ्तार क्यों नहीं हुआ? तो जब ये एफआईआर होने का आर्डर हुआ था तो अभी ये गिरफ्तारी की बात अमल में नहीं आई थी। तो
इसका मामला पैसे कैसे चल रहा था हमें नहीं पता, हमें इसका कोई मालूम नहीं था, पता नहीं था। तो जब हम पहुँचे तो हमने उनको इस्लाहन ये बात सुलह सफ़ाई के अंदर निपटाने के लिए कहा, लेकिन उन्होंने हमसे बात नहीं की, उनके भाई ने बात नहीं की, उनके उस उबाश ने हमारे सामने आने से गुरेज़ा रहा। तो बजाय उसने इस्लाह के मामलात को बिगाड़ता रहा। तो नतीजतन यही नतीजा निकलना था बेहरा रवि का कि उन्होंने ये मर्डर कर दिया हमारे बहन का। तो हम तो दुआ करते हैं रोही चैनल के तवस्सुत से हमें जो है ना दादरसी हो और उसको जो है करार वाकई सज़ा मिले, ताकि ऐसा किसी घर के अंदर वाक़या पेश ना हो। और सबसे बड़ी बात मैं अब रोही चैनल की तवस्सुत से पैगाम देना चाहता हूँ कि आप निकाह के अमल को जो है ना आसान करें। तमाम पूरी कौम जो है निकाह के अमल को जब आसान करेंगी तो ऐसे वाक़यात नहीं होंगे। कोट सरवर शहीद के इलाके में हसीना बीबी को उसके भतीजे ने कत्ल कर दिया। कत्ल करने की वजह ये थी कि हसीना बीबी ये नहीं चाहती थी कि उसकी 13 साला बेटी का निकाह उसके शौहर के भतीजे से किया जाए। उसका भतीजा बज़िद था कि इसके साथ मेरा निकाह होगा। इस हवाले से उस भतीजे ने रिट भी की। अदालत ने फैसला किया कि जब तक ये बच्ची बालिग नहीं हो जाती उस वक्त तक ये अपना फैसला खुद नहीं कर सकती और इसको इसके वालिदैन के हवाले कर दिया जाए। उसे वालिदैन के हवाले किया गया। फिर ये फरत जज्बात में आगे बढ़ा और आगे बढ़ते हुए इसने अपनी चची को धमकाने की कोशिश की। जब चची को धमकाने गया तो हुआ ये, इसकी चची धमकाते हुए ही सर पर इसने गोली मारी और वहाँ पर वो जाम बरना हो सकी। मुलजिम हमारे साथ मौजूद है, उससे बात करते हैं, जानते हैं कि किस नौयत की ये धमकी दे रहा था। और पहले एक फायर किया, फिर दूसरा किया और तीसरा उसकी पेशानी पे जा लगा, जो उसके लिए जानलेवा साबित हुआ। हाँ भाई, तुम्हारा नाम क्या है? मोहम्मद समीउल्लाह। समीउल्लाह, क्या वाक़या है? सर ये कुछ दिन पहले 4-5 दिन हो गए परें हुई थी। चौधरी नासर बड़े हैं चाहे, वो भी आया हुआ था, कोई और भी रिश्तेदार थे हमारे। तो फैसला हुआ कि चाचू और जो मेरे चाचू हैं ना उसने परें बनाई, तो उन्होंने फ़ैसला किया भाई 5-6 दिन के अंदर सामान बना लें तो हम इनकी रुखसती करते हैं, इनको इधर से रवाना कर देते हैं लड़का। नहीं, पहले तुम कोर्ट में शादी करने गए थे? निकाह इन्होंने पहले कोटादू में शरीक किया था। तो उम्र घट थी तो इन्होंने कहा कि अपने माँ बाप के पास रहना चाहे तो रह सकती है। रह रही थी तो अब इन्होंने परें बनाई थी। चौधरी नासर बनाई को बुलाया तो इन्होंने कहा कि सामान बना लें तो इनको रुखसती कर देंगे। तो हम सामान की तैयारी में थे कि जा रहे थे सामान लेने। घर पहुँचे तो लड़की नहीं थी और लड़के का वालिद भी नहीं। कितने दिन में तुमने सामान तैयार किया और सामान क्या मुकम्मल तैयार कर लिया? सामान लेने जा रहे थे। अच्छा। तो इन्होंने लड़की गायब कर, इन्होंने कहा हम नहीं देना चाहते भाई, हमारी पिछली पार्टी नहीं मान रही। तो वो लड़की फिर तुम बदमाशी से लेने गए? नहीं, मैं घर, तुम गुंडागर्दी से लेने गए? नहीं सर। कैसे लेने गए? मैं घर गया तो कोई भी नहीं था। अच्छा। दादा था, दादा के पास गया, मैंने कहा क्या मसला? वो कहता है मेरी कोई भी नहीं मानता। तो ठीक है, मैं चुप हूँ। तो मैं 2-3 खाली फैर किए, तीसरा चाची बैठी थी उधर गया तो मैं ऐसे पिस्टल किया तो उसके सर पे जा लगा। ऐसे कैसे किया? खिलौना था? गलती से लग गया। अच्छा, वो पहला फायर गलती से नहीं लगा, दूसरा नहीं लगा, तीसरा गलती से लगा? पहले जो 2 थे वो खाली करा, तीसरा जो था मैंने कहा नहीं है गोली, तो गोली थी अंदर। जी सर। नहीं, जहाँ रिश्ते किए जाते हैं, जहाँ शादी बंदा करना चाहता है, वहाँ प्यार और मोहब्बत से मामलात बढ़ाए जाते हैं या धमकी से, गुंडागर्दी से? सर धमकी नहीं थी। क्या था? बदमाशी थी? बदमाशी भी नहीं थी। तुम इलाके के दादा हो ना। तो फिर क्या कर रहे थे? फैसला जो हुआ था वो उन्होंने, क्या फैसला हुआ था, बताओ ना। फैसला यही हुआ था भाई इनको रवाना करेंगे। फैसले से इनकार कर दिया उन्होंने। बाद तुमने गोली मारी? खाली फायर कर रहा था एक, मैंने कहा गोली नहीं है, वो एक गोली थी अंदर, उसके सर पे जा लगी। की वजह ये थी कि भतीजा चाहता था कि चची अपनी बेटी का रिश्ता मेरे साथ तय कर दे, जबकि अदालत और फैमिली का ये मौक़िफ़ था कि बच्ची की उम्र कम है
جب بچی کی عمر 18 سال ہوگی تو اس کی مشاورت سے 18 سال کی عمر کے بعد فیصلہ کیا جائے گا، جس پر اس کا کزن سمیع اللہ تیش میں آیا، گھر میں داخل ہوا اور پھر کمرے میں گیا، کمرے سے پسٹل لیا، ایک ہوائی فائر کیا، دوسرا فائر کیا اور تیسرا جو چچی ناشتہ بنا رہی تھی پورے گھر کے لیے، جس میں وہ ملزم بھی شامل تھا، اس کے لیے بھی ناشتہ بنایا جا رہا تھا، ملزم نے اپنی چچی کو سر پر گولی مار کر موت کے گھاٹ اتار دیا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ایس ایچ او ملک یونس صاحب۔ ملک یونس صاحب سے جانتے ہیں کہ واقعہ کیا ہے، اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے اور کس طرح سے یہ قتل اتنی صفاقی سے کیا گیا۔ ملک صاحب وقت دینے کا بہت بہت شکریہ۔ ملک صاحب یہ کیا واقعہ ہے اور یہ بڑا ایک ہی جوائنٹ فیملی ہے، ساتھ رہ رہے ہیں اور ایک رشتے پہ جس میں یہ کہا گیا کہ جب وہ بالغ ہو جائے گی تو آپ کو رشتہ دے دیا جائے گا، عدالت نے بھی یہی فیصلہ سنایا جو اس سے پہلے رٹ کی گئی، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسا کیوں ہوا؟ یہ بھائی 9/9/21 کا وقوع ہے۔ یہ لوگ واندر ہے، ہمارا ایک علاقہ ہے، یہ مین چوک کے قریب ہی ہے، کمبائنڈ فیملی سسٹم ہے، ان کا دادا بھی وہیں پہ رہتا ہے، یہ دونوں بھائی جن میں دونوں بھائی لیاقت اور شوکت اکٹھے رہتے ہیں۔ لڑکا اور لڑکی یہ ایک ہی حویلی میں رہتے ہیں، کمرے ان کے الگ الگ ہیں۔ آلریڈی جو ہے لڑکا سمیع اللہ جو ملزم ہے اس نے اس لڑکی کو اس کے ساتھ اپنا شرعی نکاح کر لیا تھا۔ جب یہ عدالت میں لے کر گئے ہیں تو عدالت نے جب لڑکی کی ایج دیکھی ہے تو انہوں نے لڑکی واپس والدین کو کر دی ہے کہ انٹل یہ بالغ نہیں ہو جاتی 2 سال مزید ویٹ کریں، اس کے بعد اس کی کنسنٹ کے ساتھ جو بھی رشتہ طے ہوگا اس کو ہی آگے گروم کیا جائے گا۔ اب یہ لوگ واپس آ جاتے ہیں، پھر فیملی میٹرز تھا، یہ فیملی آپس میں ڈسکس کرنے لگ جاتی ہے۔ ان کا ایک دن پہلے آلموسٹ ڈیسیژن ہو جاتا ہے کہ ہم اس کو کنٹینیو کریں گے، لیکن اس میں کچھ چیزیں تھیں کہ ہم اس کی بات آفٹر 2 years یس آف کورس بھائی بات شاید ان کی مکمل ہو گئی۔ اب جو ہے ان کے جو باقی معاملات تھے رشتے کے وہ طے ہو رہے تھے، صبح یہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے 9 کو صبح، تو کسی بات پہ ان کے درمیان ابھی کنفیوژن موجود ہوئی۔ کنفیوژن جیسے ہی پیدا ہوتی ہے یہ لڑکا جذباتی ہو جاتا ہے، لڑکی کا بھائی بھی وہیں پہ ہے، لڑکی کا جو والد ہے وہیں پہ ہے، چچا بھی وہیں پہ ہے، یہ سارے کمبائنڈ فیملی ٹوٹل موجود ہے۔ ناشتے کے جی ٹائم پہ اٹھ کے سب کٹھے ہوئے۔ ہاں جی، یہ جو ہیں مقتولہ حسینہ بی بی یہ کھانا بنا رہی ہیں، باقی لوگ شہر کی 4 پہیوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اپنی جو ہے مشاورت کر رہے ہیں۔ یہ جذباتی ہوا ہے، اس نے وہاں سے پسٹل لیا، تل کلامی ہو گئی ہے جی۔ اس نے پسٹل لیا ہے، پسٹل لینے کے بعد اس نے فائر وغیرہ کیے ہیں، ڈرانے کے لیے کیے ہیں یا جیسے بھی ہوا ہے، اس کے بعد اس نے اسٹریٹ فائر کیا ہے جو کہ اس کو سر میں جا کے لگا ہے، اور اتنی ہینیس قسم کی انجری ڈیولپ ہوئی ہے کہ ہسپتال تک پہنچانے کا بھی ان لوگوں کو موقع نہیں ملا، ایٹ دا اسپاٹ ڈیتھ ہو گئی۔ پولیس کو انفارمیشن ملی، پولیس وہیں پہ جاتی ہے، جو ہماری روٹین کی معمولات کی جو کارروائی ہے، پی ایف ایس اے کو بلایا گیا، سی ایس یو کو بلایا گیا، ہم موقع پہ پہنچے، افسران باقی بھی موقع پر پہنچے، فارمیلٹیز پورا کرنے کے بعد ہم لگے رہے۔ ملزم موقع سے فرار ہو چکا ہوا تھا، بھاگ گیا ہوا تھا۔ جب پولیس پہنچی ملزم موقع پر موجود نہیں تھا، تو خیر جدید ٹیکنالوجی کو بروئے کار لاتے ہوئے اس کے جو ہم نے سی ڈی آرس، اس کی ہم نے لوکیشنز ہم لیتے رہے جو ڈفرینٹ ٹائم پہ ڈفرینٹ جگہ پہ آتی رہیں، اس کو ہم نے کیری آن کیا۔ خیر اللہ تعالیٰ کے فضل و شکر سے کافی محنت کے بعد، کافی ٹائم کے بعد ہمیں اس میں کامیابی ملی، ہم نے بندے کو اریسٹ کر لیا جس نے اپنا اقبال جرم بھی کر لیا۔ اب روٹین کی جو کارروائی ہے ہماری وہ چل رہی ہے، کچھ ریکوریز ہیں جو باقی ہیں۔ بہرحال اندھوناک وقوع تھا، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہمیں اسے گرفتار کرنے میں کامیابی ہوئی ہے، پروسیس اس کا جاری ہے۔ تھوڑی اس معاملے پر وضاحت کریں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس طرح سے نکاح کا معاملہ آسان ہوگا تو اس طرح کے ایشوز نہیں آئیں گے؟ تو میں سمجھتا ہوں سب سے بڑی بات اس کی اصلاح کا یہ ہے طریقہ کہ ہم دینی زندگی کو اپنائیں، اپنے فیملیز کے اندر دینی شعار کو زندہ کریں، تب دینی شعار زندہ ہوں گے، بچے بچیوں کے اصلاحاً رشتے ہوں گے، ایسے معاملات طے ہوں گے، تو ایسے واقعات پیش نہیں آئیں گے۔ یہ جو آپ والا معاملہ ہے اس میں اگر ہم سمجھتے کہ نکاح کے معاملے کو آسان کیا جاتا تو کس طرح سے نکاح کے معاملے کو آسان کرتے تو یہ معاملہ نہ ہوتا؟ ہم تصوراتی دنیا میں ہاں، میں سمجھتا ہوں یہ بات اس وقت نہ ہوتی جب یہ دونوں بھائی آپس کے اندر ایک صلاح مشورے میں جڑتے، اور اس میں اگر کوئی کوتاہی کسی طرف سے ہو رہی تھی وہ ہم سے رجوع کرتے یا کسی اور دوست سے رجوع کرتے، کسی اچھے پڑھے لکھے لوگوں سے رجوع ہوتا تو اصلاحاً بات ہو سکتی تھی۔ یہ ایسے واقعہ پیش نہیں آتا۔ ضروری تو نہیں ہے نا کوئی رشتہ مانگے تو اس کو مل جائے،
نہیں ہے. چھان بین کرنا تو لازمی ہے. یہ بہت ضروری ہے. چھان بین والدین کا حق ہے. اگر کوئی اس ایشو پہ بات نہیں کرنا چاہتا, لینا نہیں چاہتا یا دینا نہیں چاہتا, اس کو اس طریقے سے جو ہے دبا کے, مرڈر کر کے, ڈرا دھمکا کے یہ بات کرنا, یہ میں سمجھتا ہوں اچھی بات نہیں. ناظرین, بڑا اہم نقطہ ہے کہ کوئی کیسے کسی کی بیٹی کے ساتھ شادی کر سکتا ہے. کہ فیملی کے پاس پورا رائٹ ہے کہ وہ اپنا مشورہ کریں. اس بچی کے پاس پورا رائٹ ہے, خواہ آپ کتنے ہی دل پھینک کیوں نہ ہو, آپ کو وہ کتنی ہی کیوں نہ بھائے. اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ چڑھ دوڑیں. اگر کوئی آپ سے شادی نہیں کرنا چاہتا تو اس کا مطلب ہے وہ آپ سے نہیں کرنا چاہتا. تو نہ اس میں پولیس کوئی کردار ادا کر سکتی ہے, نہ ہی ہائی کورٹ. وہ پولیس سے بھی اس نے رجوع کیا, پولیس نے خاطر خواہ کوئی جواب نہ دیا اس لڑکے کو. پھر اس نے ہائی کورٹ میں رٹ کی. ہائی کورٹ نے اس کے اگینسٹ ایف آئی آر بھی کرنے کو کہا اور بقول ان کے کہ 50,000 روپیہ جرمانے کا بھی حکم دیا. تو یہ وہ سارا سینیریو ہے جس میں عدالت بھی اس کے خلاف ہے. کوئی کیسے کسی کی خواہش, کسی کی دلچسپی اور اجازت کے بغیر اس سے نکاح کر سکتا ہے. تو یہ جو ذہنی خباستیں ہمارے بہت سارے نوجوانوں کے دماغوں میں پیوست ہو چکی ہیں اور یہ بیہودہ قسم کی موویز دیکھتے ہیں جن کا زمین سے کوئی تعلق نہیں ہوتا, حقائق سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. وہ حقیقی زندگی کو بھی وہ اس رومانوی فلم سے منسوب کرتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ جیسا اس فلم میں ہوا ہے, جیسا وہ کہانی بیان کی گئی ہے, ویسا ہی حقیقی زندگی میں ہوگا. میں پسٹل لہراؤں گا, میں ایک فائر کروں گا, دوسرا کروں گا اور سب میرے قدموں میں آ گریں گے. ایسا حقیقی زندگی میں نہیں ہوتا. آپ نے ملزم کی گفتگو بھی سنی. آج وہ شرمندہ ہے, آج وہ اسے آئیڈیا ہی نہیں ہے کہ اس سے ہوا کیا. جو فلم آپ دیکھتے ہیں اس میں نہ پسٹل اصلی ہوتا ہے, نہ کردار اصلی ہوتے ہیں, نہ کہانی اصلی ہوتی ہے. وہ صرف ایک کمرشل چیز ہوتی ہے. اس میں صرف اور صرف آپ کو 2-3 گھنٹے محظوظ کرنے کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہوتا. فیصلہ کس نے کیا؟ چاچا نے خود کیا تھا. پھر ناسا بڑھائے چاہے اس کو بلایا, اس نے آ کر. وہ کون ہے؟ بڑھائے چاہے قوم کا, ادھر کوٹے جج ہے, ہمسایا ہے. اچھا. ہاں جی. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, جو آپ لوگوں نے کہا ہے ایسے کریں گے. اس نے کہا 5-6 دن 10 دن کا ٹائم ابو نے لیا. 5-6 دن میں بھی کہہ رہا تھا کہ بھی سامان بنا لو تو ان کو رخصتی کر دیں گے. پنچایت ہوئی تھی. پنچایت ہوئی تھی. ناظرین, آپ نے ملزم کی کہانی سنی. ملزم کہتا ہے کہ پنچایت نے فیصلہ کیا کہ 10 دن کے اندر شادی کا سامان تیار کر لیں, اس کے بعد رخصتی ہو جائے گی. جبکہ اس کے برعکس عدالت یہ کہتی ہے کہ بچی کی عمر 13-14 سال ہے, نکاح نہیں ہو سکتا, اس کے والدین کے حوالے کیا جائے, والدین فیصلہ کریں گے. والدین نے یہی فیصلہ کیا کہ جب تک بچی کی عمر 18 سال نہیں ہو جاتی اس وقت تک ہم کوئی فیصلہ نہ لیں گے, اور جب بچی بالغ ہو جائے گی اس کی مشاورت سے فیصلہ لیا جائے گا. یہ سمیع اللہ ملزم گھر میں آیا, گھر سے پسٹل اٹھایا اور ایک ہوائے فائر کیا. جب اس کی چاچی اس سے خوف زدہ نہ ہوئی تو اس نے دوسرا فائر کیا. جب پھر بھی نہ ہوئی تو اس نے سیدھا پستول تانا اور اس کی کھوپڑی میں گولی اتار دی جس سے وہ جان بر نہ ہو سکی. یہ ہے وہ کہانی. زبردستی یہ اپنی کزن سے شادی کرنا چاہتا تھا, جبکہ عدالت نے اس کی جو پلی تھی اسے ریجیکٹ کیا. یہ ہے وہ کہانی. اور کیا کہنا چاہو گے جو لوگ تمہیں دیکھ رہے ہیں اور جو ایسے زبردستی دادا بننا چاہتے ہیں, ان کو کیا سبق دینا چاہو گے کہ ایسے جذبات میں آ کے کیا ہوتا ہے؟ نقصان ہوتا ہے. کس کا؟ اپنا گھر والوں کا. اب احساس ہو رہا ہے, شرم آ رہی ہے؟ سر ہم نے جان کے نہیں کیا, غلطی سے لگ گیا. ہم نے سوچا بھائی نہیں ہے گولی اندر. نہیں, جب اوپر گولی چل گئی, گولی تھی تو چلی, دوسری بھی چل گئی تھی تو چلی, تمہیں کیسے خواب آ گیا کہ اب تیسری نہیں پتہ تھا نا گولی ہے اندر یا نہیں ہے. جب گولیاں چل رہی ہیں تو تیسری کیوں نہیں چلنی تھی؟ یہ کیسی کہانی سنا رہے ہو؟ میں نے سوچا بھائی نہیں ہے گولی, اندر تھی گولی. اس طرح سے رشتہ ہو جائے گا؟
अपना मुस्तकबिल क्या देखते हो, क्या होगा तुम्हारे साथ? उम्मीद तो नहीं है बचने के बाद, जो अल्लाह ताला ने चाहा वैसा होगा। क्या अब वो तुम्हारी कज़न तुम्हारे साथ शादी करेगी? मालूम नहीं है। तुम्हें लगता है इसकी माँ को तुमने कत्ल कर दिया? वो उसको पता। अगर ये ना करते तो बेहतर ना रह जाता? सर जान के तो नहीं मारी ना, गोली अंदर थी, ये मुझे नहीं पता था गोली है कि अंदर के नहीं। तुम्हें क्या पता था? मुझे नहीं पता गोली है कि। एक गोली चली थी, जी दूसरी चली थी, हाँ जी। तो तुम्हें ये ख्वाब कैसे आ गया कि सर अब अभी 2 ही अंदर हैं। तुमने कैसे सोचा ये? तीसरी गोली थी अंदर, वो लग गई। तुमने 2 डाली? 2-3 डाली थी, मैंने कहा 2 ही थी, तीसरी लगाई तो वो नहीं चली। पता कैसे चल गई कोई समझ नहीं आई। ये आले कत्ल कहाँ से आया? ये लाइसेंस असलहा था और कौन कौन सी दफात लगाई गई है? जहाँ तक आला कत्ल की बात है, वो यार स्टिल प्रोसेसिंग फॉर इट, इसको हम रिकवर कर रहे हैं। बाकी जहाँ तक है, इसको लड़के को आपने देख लिया है, इसमें लाइसेंस वाली बात तो है ही नहीं। ये कहाँ से ओरिजिनेट होता है, कहाँ से ये इसने लिया है, कहाँ से आगे गया है, यही तफ्तीश की बातें हैं जो कंटिन्यू हैं। इंशाल्लाह ताला इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट होने के बाद हम आपको बेहतर पोजीशन में होंगे ये सारी सिचुएशन क्लियर करने की। अच्छा, कौन कौन सी दफात लगाई गई? 302 की सेक्शन लगी है। अच्छा, इसकी मुशावरत में भी कोई आदमी था या सिर्फ 302 ये खुद इसका फैसला था? इसकी फैमिली में इसकी मुशावरत में कोई और नहीं था? मुद्दाई के मुताबिक ये जॉइंट चूँकि फैमिली थी और जॉइंट डिसीजन चल रहा था ड्यूरिंग दिस इंसिडेंट। मुद्दाई इस बात डिस्कशन हो रही थी रूटीन की जिस तरह होती है। मुद्दाई इस बात पे कन्विंस था कि भाई इसकी अपनी ये तैश में आ गया है, इसकी इनफरादी ये है, सारा जो इसने अमल किया है ये इनफरादी है, इसमें किसी की कंसेंट सो फार शामिल नहीं है। अगर इसमें कोई चीज़ डेवलप होती है तो फिर इसको उसे ऐड किया जाएगा। जी। अच्छा, आप क्या समझते हैं कि इसने पहले एक फायर किया, यानी इसका मतलब है कि अपने आप को इसको आइडिया था कि इसके हाथ में वेपन है, यस, इसने फायर किया, फिर दूसरा एरियल फायर हुआ और तीसरा जो है इसने अपनी हिट किया। तो आप क्या समझते हैं कि इसका अंजाम क्या होगा? कोर्ट किस तरफ इसको ले जाएगी? इसको एवेंचुअल तो आप कह नहीं सकते, तैश में ये एवेंचुअल ज़रूर आया होगा। उसके बाद तो ये पूरे अपने होश 2 फायर एरियर करने के बाद जब ये स्ट्रेट कर रहा है, इसकी पूरी नीयत शामिल है। इसको इसका बेनिफिट ऑफ डाउट मैं नहीं समझता कि कोई कोर्ट देगी, ना ही इन्वेस्टिगेशन में इसको कोई बेनिफिट होगा, ना ही इसके डिसीजन मेकिंग में कोर्ट इसको कोई बेनिफिट देगी। अच्छा, वो बड़े टैक्टिक्स से खेल रहा है, तो मुझे पता नहीं था। मैंने उससे यही सवाल किया कि एक फायर हुआ आपको पता नहीं था, दूसरा हुआ नहीं पता था, तीसरा हुआ आपको पता नहीं था, तो आप समझते हैं कि इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं? नो, कोई कन्फ्यूजन नहीं। उसने मारने के लिए हिट किया, यानी आपकी इन्वेस्टिगेशन क्लियर सो फार। जी, आपने सुना जी कि इनकी इन्वेस्टिगेशन क्लियर है और इनकी इसमें मुकम्मल इंटेंशंस थी। जब तक ये एरियल फायर करता रहा उस वक्त तक ये एरियल कर रहा था, और जब इसने ये फैसला किया कि चची टस से मस नहीं हो रही और वो अपने फैसले के साथ खड़ी हैं कि जब तक बच्ची की उम्र पूरी नहीं होती तब तक कोई फ़ैसला नहीं लिया जाएगा और उम्र पूरी होने के बाद ये फ़ैसला लिया जाएगा। तो सब बड़ा ही आम सी बात थी, अफ़ाम व तफ़हीम से हो जाती। घर में इश्यूज़ होते हैं, जब भी रिश्ते होने लगते हैं नाज़रीन, वन वे रास्ता नहीं होता, कोई मोहब्बत से ये मामलात आगे पाते हैं, और जो रिश्ते मोहब्बत के बीच से बोए जाएं वो इश्क और मोहब्बत के तनावर दरख्त बनते हैं। जो इस वहशत खौफ की फ़िज़ा में कायम करने की कोशिश की जाए तो ना तो वो रिश्ते अपनी तकमील को पहुँचते हैं, क्योंकि उनका बीज नफ़रत, खौफ और वहशत का होता है। जब वो दरख्त बनते हैं तो इससे कई गुना खौफनाक दरख्त बनते हैं। उसकी कहानी मुजरिम कौन में हम आपको पहले भी दिखा चुके हैं, जिसमें एक शौहर ने अपनी बेगम और 3 मासूम बच्चों को कत्ल कर दिया, जबकि एक छोटी बेटी जिसकी उम्र महज 1 साल से 1.25 साल तक थी, उस वक्त वो अपनी वालदा का दूध पी रही थी, जिसको कुल्हाड़ी के वार से कत्ल किया गया। तो सोचना ये है, जब हम अपने रिश्तों की तरफ जा रहे हैं,
یہ ایک کپل کا ایشو نہیں ہوتا, یہ دو فیملیز جڑتی ہیں, دو فیملیز کے ساتھ ساتھ 2 نسلیں, 3 نسلیں, 4 نسلوں پر یہ چیزیں اثر انداز ہوتی ہیں. جب اتنا خوف ہو, جب چچی یہ سمجھتی ہے کہ یہ لڑکا نامناسب ہے, جو غصے کا اتنا جذباتی ہے کہ وہ گولی اور پستول کی چھاؤں میں یہ رشتہ قائم کرنا چاہتا ہے, تو اس کا مستقبل کیا ہوگا یہ وہ ماں جانتی ہے, جس نے اپنی بیٹی کی بہتر زندگی کے لیے اپنی جان کی قربانی دی. آج کی مجرم کون کی کہانی آپ نے سنی. ایسی چیزیں ہم آپ کے سامنے اس لیے لاتے ہیں تاکہ ہم پچھلی کہانیوں سے کچھ سیکھ سکیں, ایسے جرائم سے ہم اپنے لیے کچھ سبق نکالیں. ایسی کہانیاں ہمارے ارد گرد ہر وقت موجود رہتی ہیں تاکہ ہم کہانی نہ بنیں اور اپنے معاملات کو دھیمے لہجے سے کنٹرول کر سکیں. یہ ہمارا مقصد آپ تک پہنچانے کا. جی تو ناظرین, آپ نے سنا ملزم یہ کہتا ہے کہ میں نے 2 یا 3 گولیاں ڈالی. اس کو آئیڈیا ہی نہیں تھا کہ یہ کرنے کیا جا رہے ہیں. تو جب حدیث ہے کہ جب آپ غصے میں ہوں, کھڑے ہیں بیٹھ جائیں, بیٹھے ہیں لیٹ جائیں, اور پھر بھی غصہ کنٹرول نہ ہو تو پانی پئیں, پھر بھی معاملات بہتر نہ ہوں تو گھر سے باہر چلے جائیں, ریسٹ کریں, ذہن کو بدلیں تاکہ اس طرح کا معاملہ نہ ہو سکے. آج یہ شرمندہ ہے. اب جس سے یہ پیار کرتا تھا, جس چچیری بہن سے یہ شادی کرنا چاہتا تھا, اب ایسا ممکن نہیں ہے کسی صورت بھی, خواہ وہ بالغ بھی ہو جائے. جس کی والدہ کو اس نے قتل کیا, جس گھر میں اتنی کشیدگی پیدا ہو گئی, تو آگے اس کا کیا مستقبل ہوگا وہ سب آپ جانتے ہیں. ہمارے ساتھ انویسٹیگیشن آفیسر حامد صاحب موجود ہے. حامد صاحب بتائیے گا کیا معاملہ ہے, آپ کو رپورٹ ہوا, کس طرح سے آپ نے یہ ملزم کو گرفتار کیا, یہ کہانی کیا تھی؟ جن کے درمیان چل رہے تھے, گھر میں تنازع چل رہا تھا رشتے کا, جس میں یہ کورٹ میں بھی گئے ہیں, باقی معاملہ چل رہے تھے. پھر ان کی پریا پنچایت بھی ہوئی ہے, علاقے کے لوگ تھے, تو اس میں یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ جی یہ لڑکی بالغ ہو جائے, اس کے بعد ان کی شادی کر دیں. تو وقوع والے دن یہ طیش میں آ گیا. اس کا ماموں بھی آیا ہوا تھا اور اس کے ساتھ دوسرے بھی اس کے رشتہ دار تھے. یہ طیش میں آ گیا کہ جی میں اس چیز کو نہیں مانتا. اس نے اندر کمرے میں گیا, وہاں سے بھوت سوار ہو گیا نا جی. کمرے میں گیا, وہاں سے پسٹل اٹھایا, نکلتے ایک فائر کیا. وہ آئے تو ان کو دیکھ کے پھر فائر کیا, ان کو ڈرایا, دبانا چاہتا تھا, پریشر ڈالنا چاہتا تھا. چچی بیٹھی روٹیاں بنا رہی تھی چولہے پہ, اس کے پاس گیا اور سیدھا اس کے سر کی طرف فائر کر دیا. اس کو ہم نے پھر جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے پکڑا ہے. یہ اسکیپ ہو گیا تھا. اچھا, بھاگ گیا. تو اب پرسو کریں کیس, اس سے اعلیٰ قتل بھی برآمد کرتے ہیں, باقی سارے معاملات سے. جی اعلیٰ قتل بھی برآمد کیا جائے گا. ناظرین, چچی کو کیا معلوم تھا جو ناشتہ بنا رہی تھی پورے گھر کے لیے, کہ اس کے اپنے گھر سے اس کا بھتیجا جو اس کا داماد بننے کا خواہش مند ہے, اس کو اس صفاقی اور وحشت کے ساتھ قتل کر دے گا, اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا. چوک سرور شہید کی حدود میں حسینہ بی بی کو اس لیے قتل کیا گیا کہ وہ اپنی بیٹی کا رشتہ اپنے دیور کے بیٹے سے نہیں کرنا چاہتی تھی, اور وہ یہ کہتی تھی کہ بیٹی کی عمر کم ہے, وہ نابالغ ہے. جب اس کی عمر 18 سال ہو جائے گی یا وہ بالغ ہو جائے گی, اس کے بعد اس کی مرضی منشا سے فیصلہ لیا جائے گا, گھر میں مشاورت کی جائے گی اور اس کے بعد رشتہ طے کیا جائے گا. لیکن اس لڑکی کے چچیرے بھائی نے یا دیور کے بیٹے نے اپنی چچی کو پہلے ڈرانے کی کوشش کی. جب وہ ڈری نہیں تو اس کے ماتھے میں گولی مار کر اس کی جان بحق کر دیا, ماتھے میں گولی مار کر اسے قتل کر دیا. اس سٹوری کو شروع سے لے کر اب تک کور کرنے والے ہمارے رپورٹر چودھری عمر ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ یہ وقوع کیا ہے اور کس طرح سے یہ معاملہ پیش آیا, اور اس کے بیک گراؤنڈ میں کیا کیا چیزیں چل رہی تھیں, عدالت اس حوالے سے کیا کہہ چکی تھی, پنچایت کا کیا فیصلہ تھا, اور ایسا کیوں ہوا کہ اپنی ہی چچی کو جو سالہ سال سے اسی گھر میں اس لڑکے کے ساتھ اکٹھے رہ رہی تھی. عمر یہ بتائیے گا یہ کیا معاملہ ہے
अपनी ही चची को समीउल्लाह ने कत्ल क्यों किया? जी बिल्कुल, ये जो इंतहाई अफसोसनाक जो वाक़या पेश आया है, ये चौक सरवर शहीद का एक नवाही इलाका है अड्डा वांदड़, जहाँ पर सगे भतीजे ने अपनी चची का जो कत्ल किया है। इसमें जो पुलिस के मुताबिक जो भी रिपोर्ट हमारे सामने मौसूल हुई है, उसमें यही देखा गया है कि इस बच्ची का जो रिश्ता था, इसकी जो चाचे की बेटी थी उसके साथ काफ़ी अरसा से ये तनाज़ा बना हुआ था। उसके बाद जब इसकी जो चची है उसकी जानब से जो है इनकार कर दिया कि हमने रिश्ता नहीं देना, तो उस पर मुलज़म ने जो है वो अपनी जो कज़न निकाह थी। किया उमर इन्होंने जाके शरी, फिर जब कोर्ट में हुआ गए, फिर क्या हुआ? जी बिल्कुल, ये जब यानी कि घर वालों की तरफ से बिल्कुल जवाब हो गया, तो फिर इसने जो है वो 14 साल जो 13 से 14 साल की बच्ची थी उसे घर से भगा लिया। भगाने के बाद जो है इसने शरई तौर पर इसका निकाह किया। निकाह करने के बाद जब घर वालों की तरफ से ज़ोर पड़ा तो फिर इन्होंने अदालत का जो है रुख इख्तियार किया। जब अदालत गए तो अदालत की जानब से 13 से 14 साल की बच्ची का जो निकाह है वो बिल्कुल उन्होंने ना किया, तो जिस पर जो है ये दिल बर्दाश्ता हो गया और इसने दोबारा अपने घर जाके अपने चची के पास अपने घर वालों को लेके गया कि मुझे मेरे साथ रिश्ता तय किया जाए। तो उनके घर वाले चाहते थे कि बच्ची की जो एज है वो कम है, जब तक ये 18 साल की ये बालग नहीं हो जाती तब तक हम इसका रिश्ता जो है ना किसी सूरत भी तय नहीं कर सकते। तो जो मुलज़म है समीउल्लाह, इसकी जानब से जो है तैश में आकर अपनी चची को जो है घर बैठे जो है उसे कत्ल कर दिया गया। अपनी चची को कत्ल कर दिया। पहले इसने एक फायर हवा में किया, फिर दूसरा किया, फिर ये तो कहते मैं डरा रहा था, फिर इसने माथे में फायर क्यों किया? जी देखें, जब एक बंदा जो तैश में आया हुआ है, दिल बर्दाश्ता हो चुका है, एक फायर किया, चलो जी वो डर जाएगी, शायद हो सकता है कि मान जाए, लेकिन उनकी तरफ से जो है फिर भी इनकार किया गया, तो इनकार पर इसने जो है उसे सीधा फायर जान किया। फायर किया जी सीधा अपनी चची को। वजह ये थी, ये रिश्ता करना चाहता था अपनी चचेरी बहन के साथ, जिसके साथ इसने निकाह भी किया। अदालत ने उस बच्ची को वापस वालिदैन के हवाले कर दिया और ये कहा कि जब तक वो बालिग नहीं होती तब तक वो अपने वालिदैन के साथ रहेगी। 2 साल का वक्त दिया गया और मुलज़िम समीउल्लाह तैश में आया और डराने धमकाने के गर्ज से पहले एक फायर हवा में किया, फिर दूसरा किया। जब कुछ न बन पाया तो तीसरा फायर चची को किया, जिससे वो जाम बहक हो गई और अल्लाह के हुजूर पेश हो गई। ये बड़ा अहम नुक्ता है। हमें अपने रिश्तों में जहर नहीं घोलना चाहिए। रिश्तों की बुनियाद अपनाइयत, प्यार, मोहब्बत और खुलूस से रखनी चाहिए। ये वो बुनियादी बीज हैं जिससे क्या नाम है अच्छी नस्ल, बच्चों की परवरिश, पुरसकून माहौल घर में पैदा होगा। गर्ज ये है कि अगर आपके रिश्ते मोहब्बत, प्यार के बीज में बोए गए हों, बजाय इसके कि अगर तैश, धमकी वगैरह की चीज़ें इस्तेमाल की जाएंगी और वो बुनियाद बनाई जाएगी, जैसा कि इस केस में समीउल्लाह करना चाहता था, डराना चाहता था, धमकाना चाहता था, पिस्तौल की जद में लाकर रिश्ता करना चाहता था, तो उसकी क्या तकमील होगी, वो रिश्ता कहाँ तक चलेगा, ये आप, मैं और हम सब जानते हैं कि ऐसे रिश्तों की लंबी उम्र नहीं होती, फिर नुकसान होता है। तो वालदा ने इस गुसीले नौजवान के को देखते हुए कुछ वक्त लिया ताकि मामलात बेहतर हो सकें, तब्दील हो सकें। तो ये वो चीज़ें हैं जो हमें देखनी है, समझनी है, ताकि इस तरह की चीज़ें हमारे सामने ना आए। इस कहानी में ये सबक था कि हमें देखकर, परख कर अपने बच्चों के रिश्ते करने चाहिए और बच्चों की मुशावरत से करने चाहिए, ताकि इस तरह के मसाइल हमारे सामने ना आए। आज के प्रोग्राम को आपने देखा, इसमें बहुत कुछ सीखने का लिए हमारे पास था। अपने मेज़बान मुनीब खान मलेज़ी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हम सब का हामी व नासिर हो।